औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। क्या आपको कभी ज़िंदगी में यूँ लगा कि आप बहुत ही गैर अहम हैं, जैसे आपकी कोई वक़्त ही नहीं है, कोई हैसियत ही नहीं है, आप बहुत बेमाया हैं? ये कभी ये भी आपको महसूस हुआ कि जैसे आपका होना बहुत ही गैर अहम है? जनाब, एक तो ये फीलिंग आती है कभी कभी इंसान को आजिज़ी की वजह से, या बाज़ औक़ात जब इंसान देखता है कि बहुत से लोग बहुत आगे निकल गए और मैं बहुत पीछे रह गया हूँ, तो भी इंसान को यूँ लगता है कि जैसे मैं तो बिल्कुल खाली हाथ हूँ, जैसे मैं तो बिल्कुल बेहैसियत हूँ। बाज़ औक़ात ये भी होता है जब वो इल्म वालों के पास बैठता है तो उसे अपना बहुत छोटा महसूस होता है, जब वो अमल वालों के पास बैठता है तो अपना अमल बहुत छोटा महसूस होता है। जैसे अल्लाह वाले समझाते हैं कि जब आप एक कमरे में खड़े होंगे तो आपको लगेगा कि आपका कद बहुत ऊंचा है, लेकिन अगर आप वसी मैदान में जाके खड़े होते हैं तो आपको लगता है कि आपका कद बहुत छोटा है। और अगर आप किसी सहरा में चले जाएं तो आपको लगेगा कि बिल्कुल आप तो बहुत ही बेमाया हैं, आपका कद आपको और ज़्यादा छोटा महसूस होगा। होता है ऐसा? इतनी वसी कायनात में अपना आप जब इंसान कंपैरिजन में देखता है अपने आप को, तो फिर जितनी बड़ी चीज़ के साथ कंपैरिजन करेगा उसे अपना आप उतना ज़्यादा छोटा महसूस होगा। ऐसा है ना? कभी मैं सोचती हूँ इस यूनिवर्स के हवाले से कि इतनी गैलेक्सीज, इतनी मल्टीवर्सेस, इतनी सारी कायनातें, और वो कायनात जो फैलती चली जा रही है, उसके एक छोटे से सोलर सिस्टम और उसके एक छोटे से प्लैनेट ज़मीन पे हम रहते हैं। आप कभी जूम इन करते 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 अपने आप पे रोकें इस कैमरे को, कैसा महसूस होता है? रात के सन्नाटे में मेरे दिल में अगर एक ख़याल आता है तो ना सिर्फ वो सुनता है बल्कि वो मुझे रिस्पॉन्ड करता है, वो मुझे तसल्ली देता है, वो मेरी दुआ को कबूल करता है, वो मेरे लिए वसीले बना देता है। वो रब जो बेहतरीन तरीके से पालने वाला है, मैं उसके लिए गैर अहम कैसे हो सकती हूँ? ज़रा सोचिए। फिर एक और बात जब हम गौर करते हैं, जब रब ने इस कायनात को तख्लीक किया और इस कायनात के लिए, इस खुदाई निज़ाम के लिए जो कैरेक्टर्स डिसाइड हुए, राइट, उनमें से एक मेरा कैरेक्टर भी था, एक आपका कैरेक्टर भी था। तो आप गैर अहम कैसे हो सकते हैं? क्योंकि अल्लाह का ये जो निज़ाम है, ये जो खुदाई निज़ाम है, उसका एक कंपोनेंट हैं आप। मुझे ये बताइए, जब आप कोई खेल खेल रहे होते हैं और उसके मोहरे होते हैं ना मुख्तलिफ, एक मोहरा भी अगर उसमें गुम हो जाए, कम हो जाए, तो क्या खेल पे फ़र्क पड़ता है? उस मोहरे का होना ज़रूरी था ना। हर चीज़ की एक मिक़दार मुकर्रर है। तो ये जो कायनात है इसमें भी मिक़दारें मुकर्रर हैं। यहाँ जो इंसानों की मिक़दार मुकर्रर हुई है कि एक वक्त में इतने लोग मौजूद रहेंगे, उनमें से एक मेरा नंबर भी है, उनमें से एक आपका नंबर भी है। तो अल्लाह ने इस कायनात में जो इंसान को तख्लीक किया है, जो इस कायनात का बहुत मेजर कंपोनेंट है, मेजर एंटिटी है, सोचिए वो गैर अहम कैसे हो सकता है? और फिर इंसान वो कि जो एक आईना है जिसके थ्रू अल्लाह की सिफ़ात ज़ाहिर होती हैं। इंसान जो आईना है कि जहाँ से अल्लाह की सिफ़ात का रिफ्लेक्शन होता है। मैं, आप, हम सब वही आईना हैं। ये जो हम कोशिश करते रहते हैं अपने आप को पॉलिश करने की, संवारने की,
تو مقصد کیا ہے؟ اگر ہم دوسروں پہ مہربانی کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اگر ہم دوسروں پہ رحم کر رہے ہوتے ہیں، تو ہم یہی تو چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ کی وہ جو رحیمی اور کریمی والی صفات ہیں، وہ میں جو ایک آئینہ ہوں، تو وہ اللہ کی وہ والی صفات میرے اندر سے ریفلیکٹ ہوں۔ عکس اللہ کی ان صفات کا، یوں سمجھ لیجئے، یوں کہہ لیجئے۔ کیا ایسا نہیں ہے؟ اگر انسان نہ ہوتا تو باقی کائنات اور بہت ساری چیزیں تو تھیں ہی، لیکن اللہ نے انسان کو شعور بھی عطا کیا اور علم بھی عطا کیا، علم الاسماء، کائنات کی ہر چیز کا علم ہم سب کے اندر موجود ہے۔ یہ گٹھڑی ہم سب کے پاس ہے جس کے اندر دنیا بھر کے خزانے موجود ہیں، لیکن کیا ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے اپنے اندر کتنے خزانے چھپے ہوئے ہیں؟ ہمیں یہ جو اپنا آئینہ ہے، اس کو چمکانا آتا ہے کیا؟ ہمیں خود کو ایکسپلور کرنا آتا ہے؟ کسی زمانے میں ہم نے ایک ٹریننگ لی، اور اس ٹریننگ میں اکثر ایک واقعہ سنایا جاتا تھا کہ ایک شخص جوتے سیتا تھا، جوتے گانٹھنے کا کام کرتا تھا، اور اس کو اس کے آباء و اجداد سے ایک صندوق ملا تھا۔ وہ اس صندوق پہ بیٹھتا تھا، اس نے کبھی اس صندوق کو کھولنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی، اس نے سوچا ہی نہیں تھا کہ اس صندوق کے اندر کیا ہو سکتا ہے، اس کا دھیان ہی کبھی نہیں گیا تھا، اس کو انسپریشن ہی کبھی نہیں ملی تھی، اور وہ ہمیشہ غربت کی زندگی بسر کرتا رہا۔ ایک روز کوئی اللہ والے وہاں سے گزرے تو انہوں نے کہا کہ تم اتنی غربت کی زندگی کیوں بسر کر رہے ہو، تم تو خزانوں کے مالک ہو۔ تو اس نے کہا کیسی بات کرتے ہیں آپ؟ تو وہ جو اللہ والے تھے، معرفت والے، انہوں نے کہا یہ جس صندوق پہ تم بیٹھے ہوئے ہو، جس باکس کے اوپر، اس کو کبھی کھول کے تو دیکھو، اس کے اندر کیا ہے، تمہارے پرکھوں نے تمہارے لیے کیا کچھ چھوڑا ہے۔ اور اس نے جب کھول کے دیکھا تو ہیرے جواہرات سے اس کی آنکھیں چدھیاں گئیں۔ مجھے تو لگتا ہے کہ ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ ہے، میرے اپنے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ ہے۔ خود کو جاننا، ہمارے اندر خزانے چھپے ہوئے ہیں، اور اللہ نے ہمیں چوز کیا۔ کبھی آپ کو لگے کہ ہم غیر اہم ہیں تو ایسا مت سوچئے گا، آپ اس خدائی نظام کا بہت اہم حصہ ہیں، اللہ نے آپ کو چوز کیا ہے۔ تو ہم دعا کیا کریں اللہ سے کہ اللہ تو نے مجھے جس مقصد کے لیے تخلیق کیا ہے، مجھ سے وہ کام لے لے۔ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اللہ سے دعا کرتے رہیں۔ جب دعا کریں گے، اور دعا ہمیں وہی عطا ہوگی جس کی استعداد ہمارے اندر کہیں رکھ دی گئی ہے، وہی ہماری طلب ہوگی۔ استعداد کے مطابق ہی اللہ والے سمجھاتے ہیں کہ طلب عطا کی جاتی ہے، انسپریشن بھی اسی حساب سے آتی ہے۔ تو ہم اللہ سے کہا کریں، اللہ مجھے نہیں پتا میری تخلیق کا مقصد کیا ہے، تو بس مجھ سے ایسا کام لے لے کہ تو مجھ سے راضی ہو جائے، میرا اس دنیا میں آنے کا مقصد خوبصورت انداز میں، احسن انداز میں پورا ہو جائے۔ اور یہ دعا کرنے کے ساتھ ساتھ ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا کریں کہ اللہ میں نے اپنے آپ کو تیرے حوالے کیا، مجھے کچھ نہیں آتا، مجھے کچھ نہیں پتا، بس تو مجھے اپنے رنگ میں رنگ لے، اور مجھ سے اپنے دین کی خدمت کا کام لے لے، میرے لیے اپنے قرب کے راستے آسان کر دے۔ اللہ سے جڑنا، اللہ سے بات کرنا، اللہ سے مانگتے رہنا، اللہ سے التجا کرتے رہنا بہت ضروری ہے۔ اور مجھے تو لگتا ہے کہ یہ بھی ایک بلیسنگ ہے کہ کبھی انسان کو اپنا آپ بے حیثیت، بے مایا لگے تو وہ زیادہ ٹوٹ کے پکارتا ہے اللہ کو، رب تعالیٰ کو۔ اس پکار میں عجیب سی تڑپ ہوتی ہے جو شاید گھنٹوں کا سفر منٹوں میں طے کرا دیتی ہے، قبولیت کے راستے شاید آسان کر دیتی ہے۔ لیکن اپنے آپ کو کبھی
बेमाया समझें तो नाउम्मीद नहीं होना, इस हद तक अपने आप को बेमाया नहीं समझना कि मायूसी आ जाए ज़िंदगी में, नाउम्मीदी आ जाए। अपने आसपास हम कभी कुछ ऐसे लोग देखें, और मेरी नज़रों में इस टाइम कुछ चेहरे घूम रहे हैं जो ऐसे ही निढाल से हो जाते हैं, जिन्हें अपना आप ऐसा ही बेवकूफ़ सा लगता है। उनके लिए हम न सिर्फ चुपके से दुआ कर दिया करें, बल्कि हम उन्हें हौसले और तसल्ली के जुगनू थमा दिया करें। बहुत ज़रूरी है दूसरों को बताना कि तुम बहुत अहम हो, तुम बहुत ख़ास हो, तुम बहुत कीमती हो। और यकीन कीजिए आप सब बहुत कीमती हैं, बहुत ख़ास हैं, और अल्लाह आपसे बहुत प्यार करता है, बहुत प्यार करता है। मैं आपको बहुत यकीन से कह रही हूँ कि अल्लाह आप सबसे बहुत प्यार करता है। वो बड़ा रहमान है, रहीम है, करीम है, और वो कहता है मेरी रहमत मेरे गज़ब पे हावी है। बस इसको याद रखा कीजिए, उसके प्यार को, उसकी मोहब्बत को, उसके रहीम व करीम होने को, उसके रब होने को। दिल की गिरती हालत संभलने लगेगी, आज़मा के देख लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लम।